आदाबर्स दोस्तों, प्रोग्राम पेश खिदमत है हवा की बेटियां और मैं हूं आपकी मेज़बान इरम इमरान और मेरे साथ हैं हमेशा की तरह नबीला। जी नबीला, कैसी हैं आप? शुक्र है खुदावंद का। इरम, आप कैसी हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूं और उम्मीद करते हैं कि हमारे दोस्त भी बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। जी बिल्कुल। अच्छा तो दोस्तों, आज हम एक ऐसी खातून के बारे में बात करेंगे जिसे HIV पॉजिटिव है। वो एक नर्स भी हैं और नबीला की दोस्त भी हैं और उन्होंने बताया है कि लोग HIV का शिकार कैसे होते हैं। मेरे ख्याल में नबीला, ये मौजू सबके लिए बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प भी होगा और मालूमात से भी भरा होगा। जी बिल्कुल। और मेरी जिस दोस्त की बात आप कर रही हैं उसका नाम ताहिरा है और वो एक नर्स भी है। उसे ये मर्ज़ उसके शौहर से लगा। HIV और एड्स ने कई लोगों को मौत के मुंह में डाल दिया। ऐसा लगता था कि ताहिरा की ज़िंदगी भी ख़त्म हो गई, मगर ये बात हकीकत से दूर थी। एक दिन मेरी मुलाकात ताहिरा से हुई और मैंने इससे काफ़ी सारे सवालात किए। मैंने पूछा कि तुम एक रजिस्टर्ड नर्स हो और तुम्हें HIV पॉजिटिव है। मेरे ख़्याल में तुम्हें इस मर्ज़ के बारे में बहुत सारी बातें मालूम होंगी, क्योंकि इस मर्ज़ ने दुनिया के लाखों लोगों को मुतासिर किया है। और इरम, उसने मुझे बताया कि जो लोग इस मर्ज़ का इल्म रखना चाहते हैं वो हर रोज़ हमसे रंग बिरंगे सवालात करते हैं। मसलन, क्या तुम्हें HIV के वायरस टॉयलेट सीट से मिले, जैसे किसी HIV या पॉजिटिव शख्स ने इस्तेमाल किया हो। लेकिन उसने बताया कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। HIV एक जिस्म से दूसरे जिस्म में दाखिल होने का सबब 4 स्याल मादे बनते हैं। अच्छा, तो ये 4 स्याल मादे कौन कौन से होते हैं? वो है खून, औरत का दूध, मर्द का जिनसी मादा या औरत का जिनसी मादा। बस किसी HIV एड्स वाले बंदे का ताज़ा खून टॉयलेट सीट पर तो नहीं गिरता और ना ही किसी दूसरे शख्स तक वहाँ पहुँचता है, इसलिए टॉयलेट सीट से HIV किसी दूसरे शख्स को मुंतकिल नहीं होता। जी हाँ, वाकई इस तरह वायरस का मुंतकिल होना मुश्किल भी है, बल्कि मैं तो ये कहूँगी कि ये नामुमकिन है। जी हाँ, एक बात जो लोगों की समझ में नहीं आती कि जब आपका खून किसी HIV शख्स के खून से मिले या किसी से जिनसी राब्ता हो तो इस सूरत में HIV एक बालिग से दूसरे बालिग शख्स तक मुंतकिल हो जाता है। किसी के हाथ मिलाने से या किसी के गिलास में पानी पीने से HIV मुंतकिल नहीं होंगे। जितनी देर तक इन 4 स्याल मादों में से किसी एक का इंतकाल किसी दूसरे शख्स तक ना हो, इस वायरस का कोई ख़तरा नहीं होता। अच्छा तो नबीला, मैं आपसे कुछ सवाल पूछती हूँ, आपने बताना है कि ये सही है या कि गलत है। हाँ जी, ठीक है। नबीला, ये बताइएगा, क्या ये सच है कि एड्स का इलाज मुमकिन है? असल में इरम, एड्स का मुस्तकिल इलाज कोई नहीं। कुछ दवाइयाँ ऐसी हैं जो इसकी अलामात को कम कर देती हैं और एड्स से मुतासरा शख्स को ज़्यादा देर तक ज़िंदा रहने में मदद करती हैं और उसकी सेहत भी ठीक रहती है। ये दवाइयाँ क़ुव्वत मुदाफ़त को बेहतर करती हैं और ये वायरस क़ुव्वत मुदाफ़त पर गालिब नहीं आते, मगर ये कोई मुस्तकिल इलाज नहीं है। ये दवाइयाँ ज़्यादा देर तक बस ज़िंदा रहने में मदद करती हैं। अच्छा नबीला, कई लोगों का ख्याल है कि पहली बार औरत या मर्द के मिलाप से HIV वायरस नहीं लगता। क्या ये बात सही है या फिर गलत है? बिल्कुल गलत है। ऐसा कैसे हो सकता है? बदकिस्मती से मैं उन औरतों को जानती हूँ जो पहली बार में ही HIV का शिकार हो गई। जब कोई ऐसा अमल करता है जिसमें खून की तब्दीली या जिनसी मवाद की तब्दीली या छाती से दूध पिलाया जाए तो फिर HIV का शिकार होने का तो ख़तरा होता है। फ़र्ज़ करें नबीला, कोई बच्चा अपनी माँ का दूध पीता है, जो माँ है जो HIV पॉजिटिव है, तो क्या HIV बच्चे में भी मुंतकिल होगा? जी हाँ, ये बदकिस्मती है, मगर हर सूरत में ऐसा नहीं होता। कई बच्चे बच भी गए हैं, लेकिन एहतियात बहरहाल लाजमी है, क्योंकि नेशनल हेल्थ एजेंसीज़ और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की 2013 की हदायत के मुताबिक HIV पॉजिटिव माएँ अपने बच्चों को अपना दूध ना पिलाएं, बशर्ते कि वो दूध का फार्मूला अफोर्ड कर सकें और उन्हें पीने का साफ़ पानी भी मुयस्सर हो।
انہوں نے کہا کہ غریب ممالک کی عورتیں جن کی آمدنی کے ذریعے محدود ہیں وہ دودھ کا فارمولہ افورڈ نہیں کر سکتی اور نہ ہی ان کو صاف پانی مل سکتا ہے، تو وہ اپنے بچوں کو دودھ پلا سکتی ہیں کیونکہ یہ مجبوری ہے کہ ان کے پاس صاف پانی بھی نہیں ہے اور صفائی کا خیال بھی نہیں رکھا جاتا، اور ان کے پاس ہیلتھ سینٹر یا ہاسپٹل بھی موجود نہیں ہوتے، کیونکہ بچوں کو ماؤں کا اپنا دودھ پلانا ویسے تو بہت مفید ہے، اور 6 ماہ تک بچے کو ماں کا دودھ پلانے کا مشورہ دیا جاتا ہے، اور پھر دودھ کے ساتھ ساتھ باقی غذائیں دینے کی تاکید کی جاتی ہے، اور پھر 12 مہینے یعنی 1 سال تک بچے کو ماں کا دودھ پلانا ضروری سمجھا جاتا ہے، اور لیکن ہونا یہ چاہیے کہ جب ایسی مائیں بچے کی پیدائش کے ساتھ ہی بچوں کو بھی دوائی دینا شروع کر دیں تو پھر بچت ہو سکتی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اچھا اب ایک اور سوال سنیں، جی، اگر آپ کو پتہ چلا ہے کہ کسی کو HIV ہے تو کیا یہ بات دوسروں کو بھی پتہ چل جائے گی؟ نہیں، یہ بات ٹھیک نہیں ہے، اور بالکل ہی غلط ہے، کیونکہ جن لوگوں کو HIV پازیٹیو ہے وہ دیکھنے میں تو باقی لوگوں جیسے ہی لگتے ہیں، جی جی، متاثرہ لوگ دوسرے لوگوں جیسے نظر آتے ہیں، اور جو کچھ جو ہو رہا ہوتا ہے وہ ان کے جسم کے اندر ہو رہا ہوتا ہے، باہر سے تو کسی کو کچھ نہیں پتہ چلتا کہ مطلب اس شخص کے اندر کیا بیماری ہے یا کیا مسائل چل رہے ہیں، تو وہ باہر سے نہیں نظر آتا، اور قوت مدافعت جو ہے وہ کافی حد تک دوائیاں کھانے سے بہتر ہوتی ہے، تو پھر کئی سال تک وہ لوگ تندرست ہی نظر آتے ہیں۔ اچھا نبیلہ، ایک بات اور میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جو نشہ کرنے والے ہوتے ہیں، عموماً یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو نشہ کرنے والے ہیروئن جو پیتے ہیں اس سے بھی HIV لگ جاتا ہے، تو کیا ہیروئن میں یہ موجود ہوتی ہے؟ نہیں، نشے والی چیز میں تو یہ انفیکشن نہیں ہوتا، لیکن جو لوگ نشہ کرتے ہیں اور وہ سرنج کا استعمال کرتے ہیں، اور ایک دوسرے کی سرنج جب یوز کی جاتی ہے، ایک شخص اسی سرنج کو سے انجیکشن لیتا ہے اور پھر دوسرا بھی اسی سے لیتا ہے، تو پھر ایسا ہو سکتا ہے کہ یہ وائرس جو ہے وہ منتقل ہو جاتا ہے، کیونکہ خون کے ذریعے ہی تو یہ ایک دوسرے کو لگتا ہے، اور جب سوئی لگتی ہے تو پھر وہ خون دوسرے کے اندر چلا جاتا ہے۔ بالکل۔ اچھا نبیلہ، ایک اور سوال ہے، جی فرض کریں کہ 2 جنسی ساتھی ہیں اور دونوں ہی HIV پازیٹیو ہیں، یا ایک ہی سرنج دونوں کو لگتی ہے، تو کیا یہ ٹھیک ہے یا پھر نہیں؟ نہیں، ایک سرنج کا استعمال نہیں ہونا چاہیے، یہ عمل بالکل غلط ہے، کیونکہ ہر متاثرہ شخص کے HIV الگ ہوتے ہیں، یہ خلیات کے اندر ہوتے ہیں اور خلیات پر حاوی ہو جاتے ہیں، اس لیے ایک شخص کے وائرس دوسرے سے چونکہ بالکل مختلف ہوتے ہیں، اس لیے غیر محفوظ جنسی تعلق اور HIV ایک دوسرے میں منتقل ہو جاتے ہیں، پھر ان سے مختلف 2 طرح کے جب HIV منتقل ہو جائیں تو وہ شخص زیادہ جلدی بیمار ہوتا ہے اور اس کی قوت مدافعت زیادہ جلدی ختم ہو جاتی ہے۔ تو یہ جو HIV وائرس ہے یہ بہت خطرناک وائرس ہے، اور جو ایڈز کی بیماری ہے وہ خطرناک ترین اور لا علاج بیماری ہے، اور دنیا کے ہزاروں اور لاکھوں لوگوں کو اس نے اپنا شکار بنا لیا ہے، اور ہمیں علم ہے کہ اس سے مکمل شفا پانا ناممکن ہے، پھر بھی علاج معالجے سے کافی حد تک موت سے بچا جا سکتا ہے۔ جی، لیکن HIV کے نا امید اور خوف کے مارے ہوئے روگیوں کے لیے شفا کی ایک کرن موجود ہے، اور وہ شفا کی کرن یسوع المسیح ہے، کیونکہ یسوع ہماری امید ہے اور وہی جواب ہے، وہ ہمیشہ کی زندگی بخشتا ہے، وہ ہماری امید ہے، آپ اسے اپنا نجات دہندہ اور دوست جان لیں تو وہ آپ کی جان ضرور بچائے گا۔ بہت شکریہ نبیلہ، آپ نے HIV کے بارے میں جھوٹی اور بناوٹی کہانیوں اور باتوں سے بچانے میں ہماری مدد کی ہے۔ خدا آپ کو بہت برکت دے۔ بہت شکریہ۔